अस्सलाम वालेकुम डियर टीचर्स। आज हम जो टीचिंग के लाइसेंसिंग के हवाले से बातचीत हो रही है कि टीचर्स को लाइसेंस हासिल करना होगा जो कि 3 साल के लिए वैलिड होगा। उस लाइसेंस में आपका क्या क्या प्रोफेशनल टेस्ट होगा, उसके हवाले से ये जो मैंने वीडियो सीरीज़ बनाई उसका ये लास्ट पार्ट है। और हम बात कर रहे हैं 10 प्रोफेशनल स्टैंडर्ड जिन पर आपको लाइसेंस हासिल करने के लिए पूरा उतरना है। इन स्टैंडर्ड्स को कैसे फुलफ़िल किया जा सकता है वो हम डिटेल से पिछले पार्ट्स में डिस्कस कर चुके हैं और आज ये लास्ट पार्ट है। तो अभी तक मैं स्टैंडर्ड 9 पिछली सारी स्लाइड्स डिस्कस कर चुकी हूँ, लेकिन स्टैंडर्ड 9 से ही मैं आगाज़ करूँगी दोबारा से और बताऊँगी कि स्टैंडर्ड 9 के अंदर रहते हुए हमें किस किस चीज़ का ख्याल रखना है, जो कि है कॉन्टीन्यूअस प्रोफेशनल डेवलपमेंट एंड कोड ऑफ कंडक्ट। लेकिन इससे पहले अगर आपने अतिया समर ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके पेशे से रिलेटेड बेहतरीन स्टफ़। कॉन्टीन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट के हवाले से मैं आपको यहाँ पर ये बताती चलूँ कि कुछ अरसे से हमारे पास तकरीबन 2010-11 से ये सिलसिला शुरू हुआ था कि प्राइमरी टीचर्स को उनकी क्लासरूम के अंदर मेंटोरिंग और प्रोफेशनल ग्रूमिंग का मौका दिया गया था उनके ऊपर डिस्ट्रिक्ट टीचर एजुकेटर्स को भर्ती करके। और वो टीचर्स सीनियर टीचर्स ही थे जो कि अपने ही डिपार्टमेंट से लिए गए थे, लेकिन उनको इस बात की ट्रेनिंग और तरबियत दी गई थी कि वो टीचर्स का प्रोफेशनली जो ग्रूमिंग का सिलसिला है उनके क्लासरूम के अंदर ही जाके परफॉर्म करें। और वो किस तरह से होता था कि बच्चे पढ़ाते हुए टीचर को जो डिस्ट्रिक्ट टीचर एजुकेटर था वो उसको ऑब्ज़र्व करता था पिछले बेंचेस पे बैठ के, और फिर क्लासरूम से बाहर आके क्लास के बाद उसको उसकी शॉर्टकम्स बताई जाती थी, उसके बारे में गाइड किया जाता था कि आपने इस तरीके से ये बात करनी थी। अगर आप मैथ पढ़ा रहे थे आपको फ़लाँ चीज़ों को जहन में रखना था, अगर आप लैंग्वेज का कोई सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं तो आपको इन चीज़ों पर फोकस करने की ज़रूरत है और ये चीज़ें आपकी स्ट्रेंथन हैं और ये चीज़ें आपकी मज़ीद अपग्रेड होने वाली हैं। ये सारा सिलसिला अभी तक चल रहा है जो AEOs की शक्ल में अभी भी मौजूद हैं, और ये मिडिल स्कूलों तक तकरीबन तमाम स्कूलों को टीचर्स को प्रोफेशनल गाइडेंस देते हैं। और इसको हम कहते हैं कॉन्टीन्यूअस प्रोफेशनल डेवलपमेंट डे, यानी CPD जो डे होता है वो तकरीबन महीने में एक बार होता है और उसके तहत टीचर्स को मौके पर उनके जो डिफरेंट नीड्स ऑफ टीचर्स जो है वो डिफरेंट विज़िट्स के दौरान जो मॉनिटर की जाती हैं, नोट की जाती हैं, उन नीड्स पर जाकर उनको फिर से ट्रेनिंग दी जाती है, तरबियत दी जाती है और उनको प्रोफेशनली गाइड किया जाता है। तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं उन टीचर्स की जिनको लाइसेंस लेना है पढ़ाने के लिए, और उस हवाले से जो उनकी कॉन्टीन्यूअस प्रोफेशनल डेवलपमेंट है अब उसका टेस्ट होने लगा है, जो कि उनको पिछले 2010-11 से लेकर अब तक तकरीबन 14 साल से प्रोवाइड की जा रही थी। और उसको अब वो प्रैक्टिकली टेस्ट करने लगे हैं गवर्नमेंट के लोग कि आप इस काबिल हैं कि नहीं, कि आपने खुद को पिछले 14 साल में कितना इम्प्रूव किया। द डिमांड ऑफ प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट अब तो सामने आ गई है कि जो प्रोफेशनल कंडक्ट है, कोड ऑफ कंडक्ट, उसकी डिमांड ये है कि टीचर एजुकेशन हासिल करते हुए अपने आप की उन्होंने एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशन भी इम्प्रूव की या नहीं, प्रोफेशनल उसने कौन कौन सी मज़ीद कोर्सेज़ अटेंड किए हैं, ट्रेनिंग्स अटेंड की हैं, या फिर उसने अपने जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन था उसको इम्प्रूव करने के साथ साथ अपनी जो एजुकेशन है उसको भी इम्प्रूव किया कि नहीं, कोई और प्रोफेशनल डिग्री हासिल की या एजुकेशनल डिग्री हासिल की या नहीं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपके सेल्फ़ असेसमेंट में आएंगी। आपने ख़ुद को देखना है कि पिछले 14 साल में आप कहाँ थे और आप कहाँ पर पहुँच चुके हैं। हाउ टू डेवलप एंड मेंटेन अ पर्सनल पोर्टफोलियो, तो ये भी आपको यहाँ पर ना सिर्फ मॉनिटर किया जाएगा बल्कि इस चीज़ के प्रोसेस में से आप गुज़र चुके हैं कि आपने अपना प्रोफेशनल पोर्टफोलियो अपग्रेड किया है या नहीं। क्योंकि अब जो 13-14 साल से एक चीज़ गवर्नमेंट दे रही है तो उसको उसका टेस्ट करने का भी टाइम आ चुका है कि आप लोगों ने अपनी क्वालिफ़िकेशन में कितना इजाफ़ा किया, अपनी प्रोफेशनल ग्रूमिंग में कितना इजाफ़ा किया, आपने कितनी टीचिंग स्ट्रेटजीज़ नई अडॉप्ट की हैं, कितनी आपने रिसर्चेस पढ़ी हैं, कौन सी चीज़ आपको प्रोफेशनली अप ले गई है या नहीं, आपने डिपार्टमेंटल टेस्ट कोई ऐसा दिया जिसके तहत आप हायर पोस्ट पे तैनात हुए हों, है ऐसा या नहीं, या फिर आप प्राइमरी टीचर भर्ती हुए थे और अभी तक प्राइमरी टीचर हैं तो फिर भी
کیا آپ نے اپنی ایجوکیشن امپروو کی یا نہیں، یا آپ نے اپنی جو ٹیچنگ میتھڈالوجیز تھیں ان کے حوالے سے کیا نیا سیکھا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کے اسٹینڈرڈ 9 میں آنے والی ہیں۔ اور پھر آپ کا جو پروفیشنل ایکسپیرئنس ہے وہ آپ نے دوسرے لوگوں کے ساتھ کتنا شیئر کیا یا کسی سے شیئرنگ لی۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں۔ اور اب آگے ہمارے پاس لاسٹ اسٹینڈرڈ 10th اسٹینڈرڈ ٹیچنگ آف انگلش ایز سیکنڈ فارن لینگویج۔ دیکھیں اب ہماری جو کورسز ہیں وہ کافی حد تک چینج ہو چکے ہیں۔ پچھلے 15 سال میں ہماری بکس میں بہت سی تبدیلیاں آئی ہیں، ان کے جو سلیبس کنٹینٹ ہے وہ بھی اپ گریڈ کیا گیا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ کئی ایسے ٹاپکس ہیں جو کہ انگلش لینگویج میں ہی بہترین پڑھائے جا سکتے ہیں۔ خاص طور پر اگر ہم بات کرتے ہیں فارن لینگویج کی، تو انگلش ہی ایک ایسی لینگویج ہے جو کہ انٹرنیشنل لینگویج ہے، اور جس ملک میں بھی آپ جائیں گے تو آپ کو انگلش کے ذریعے ہی بات چیت کرنے میں آسانی رہتی ہے یا ممکن ہوتا ہے بات کرنا۔ تو یہاں پر ٹیچر نوز اینڈ انڈرسٹینڈ یہ چیک کیا جائے گا کہ اسٹیٹس آف انگلش لینگویج ان پاکستان کیا ہے، اسٹریٹجیز ٹو انہینس لرننگ ان انگلش اینڈ لرننگ آف انگلش ایز لینگویج۔ دیکھیں ایک وقت تھا، ایک ٹریننگ دی گئی تھی پرائمری ٹیچرز کو، جو میں نے بھی دی تھی ایز اے ٹرینر۔ اس کا جو ٹاپک تھا وہ یہ تھا ETTE، یعنی انگلش فار ٹیچنگ، انگلش ٹیچنگ، اور پھر ٹیچنگ فار انگلش TE اینڈ میں۔ تو یہ ایک ورڈ تھا، اور اس میں یہی سکھایا گیا تھا ٹیچرز کو کہ آپ نے انگلش لینگویج کو ڈائریکٹ لینگویج کے ذریعے ہی سکھانا ہے، یعنی آپ نے وربلی ان کو ٹرانسلیٹ نہیں کرنی، آپ نے ان کو باڈی جیسچر سے سمجھانا ہے، تصویروں سے سمجھانا ہے، اور کسی بھی ایسے طریقے سے اس کو کنوے کرنا ہے کہ وہ اس کا انگلش نام ہی سوچیں۔ کوئی بھی انگلش کا ورڈ ہے تو وہ اس کو آپ وہ ٹرانسلیشن میں بھی اس کی انگلش ہی سیکھیں، یعنی کہ انگلش ایز اے لینگویج اس کو یوز کرنی آ جائے بچوں کو۔ آئیڈینٹیفائی اینڈ انالائز اینڈ لرننگ ڈیفیکلٹیز ان انگلش لینگویج، اور آپ نے بینگ ٹیچر کیا مشکلات پائیں انگلش پڑھاتے ہوئے، جو مشکل آپ کو لگیں ان مشکلوں کو پھر آپ نے کیسے آئیڈینٹیفائی کیا، اور پھر ان کو انالائز کر کے ان کا سلوشن نکالا، اور ان کو ڈیفیکلٹیز کو دور کر کے اپنی لینگویج کا جو کلاس تھی آپ کی اس کو آپ نے کامیابی تک پہنچایا۔ تو یہ جو صلاحیت ہے ٹیچر کی، اس کو یہاں پر چیک کیا جائے گا اس ذریعے سے۔ یوز آف سمپل انگلش لینگویج along with supportive use of اردو فار effective teaching and learning purpose۔ تو ہم یہ بات یہاں پر اس طرح سے بھی ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ سادہ انگلش کے جملے استعمال کریں، اور جو فلوئنسی آف اسپیکنگ ہے بچوں کی اس کو سپورٹ دیں کچھ اردو کے الفاظ ڈال کے، جس سے کہ آپ بتا سکیں کہ بھئی آپ کا اصل میں جو لفظ آپ کو سکھایا جا رہا ہے وہ جو مین مقصد تو یہی ہے کہ وہ بچے انگلش بولنا سیکھ جائیں اور ٹیچر انگلش بولنا سیکھ جائیں۔ تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ مشکل وکیبلری یوز کریں، بلکہ آسان متبادل الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے بھی اپنے بچوں کو آپ لینگویج لرننگ میں ایک سپورٹ فراہم کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر آج ہمارے جو سٹینڈرڈز تھے 10 لائسنسنگ کے حوالے سے وہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں، اور یہ سٹینڈرڈز آپ نے جیسے کہ اس کے سٹارٹ میں انٹروڈکٹری جو پہلی ایپیسوڈ تھی اس میں دیکھا تھا کہ 2009 میں یہ سٹینڈرڈ سیٹ کیے گئے تھے، اور یہ تب سے کنوے ہوتے رہے ہیں مختلف ٹریننگز میں مختلف لیول پر ٹیچرز کے ساتھ۔ جب ان تک یہ سٹینڈرڈ پہنچے ہوئے ہیں تو آج 15 سال بعد ان کی ایویلیویشن شروع ہونے والی ہے، اور اس کے نتیجے میں آپ کو ایک لائسنس جاری کیا جائے گا جو کہ 3 سال کی پریکٹس کا آپ کو حق دے گا۔ اس کے بعد اگین آپ کو اپنی پروفیشنسیز بڑھانی ہوں گی۔ اٹ مینز جو پچھلے 15 سال گزرے ہیں ان سب میں آپ نے ان سارے سٹینڈرڈز میں کس حد تک خود کو اپ گریڈ کیا، یہ مقصد ہے اس سارے ٹیسٹ کا۔ اور عطیہ سمر آفیشیل ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گا آپ کی پروفیشنل سپورٹ کے لیے، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ ہمیشہ جاری رہے گا آپ کے تعاون کے ساتھ۔ اور آپ لوگوں نے عطیہ سمر آفیشیل کو سبسکرائب کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ اس کو اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔